अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ रिजवान अशरफ। सऊदी अरब के अंदर अरब इस्लामी सरबराही कॉन्फ्रेंस हुई है और उस सरबराही कॉन्फ्रेंस के अंदर पाकिस्तान के वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने भी शिरकत की है। पाकिस्तान के जाली वज़ीर आज़म ने, फॉर्म 47 के वज़ीर आज़म ने, जाली मैंडेट वाले, चोरी शुदा मैंडेट वाले वज़ीर आज़म ने वहाँ पर जो इस इजलास के अंदर शिरकत की है, उसके मतलब बड़ी हैरानकुन तफसीलात मेरे पास मौजूद हैं। उसके मतलब एक दो खबरें मेरे पास मौजूद है, वो मैं आपके साथ शेयर करता हूँ कि वहाँ पर जिस तरीके से इस्तकबाल किया गया शहबाज शरीफ का, इस्तकबाल से लेकर आखिरी तकरीर तक और वहाँ अलविदा होने तक शहबाज शरीफ के साथ किस किस्म का सलूक किया गया, और शहबाज शरीफ के साथ जो सलूक किया गया उसकी वजह से पाकिस्तान की नाक कटवा दी, पाकिस्तान को रुसवाई का सामना करना पड़ा और पाकिस्तान आलमी तन्हाई का सामना कर रहा है। आलमी ये जो अरब इस्लामी सरबराही कॉन्फ्रेंस हुई, असल में तो ये कॉन्फ्रेंस हुई थी फ़लस्तीन के मतलब, इसराइल की मज़म्मत के मतलब और फ़लस्तीन की आज़ादी, फ़लस्तीन की जो इस वक्त सूरत हाल है उसके मतलब ये कॉन्फ्रेंस तलब की गई। तो शहबाज शरीफ वहाँ पर क्या कर सकता है ज़्यादा से ज़्यादा? शहबाज शरीफ ने वही काम किया, एक रटी लिखाई, एक पर्ची के ऊपर लेखे लिखाई, शहबाज शरीफ ने वहाँ पर तकरीर कर दी और कोई लीडरशिप क्वालिटी नहीं दिखाई। दूसरी जानिब मोहम्मद बिन सलमान की जानिब से जो फ़लस्तीन के हवाले से बात की गई है, बयान दिया गया है, वो इंतहाई अहम है। अब यहाँ पर इमरान खान की कमी को भी महसूस किया गया, वो किस तरह से शहबाज शरीफ को वहाँ पर किस किस्म के सलूक का सामना करना पड़ा जिसकी वजह से पाकिस्तान को रुसवाई का सामना करना पड़ा, वो आपके साथ इंफॉर्मेशन में शेयर करता हूँ। देखिए, शहबाज शरीफ वहाँ पर पहुँचे तो वहाँ पर जिस तरीके से इस्तकबाल किया गया, वहाँ से लेकर इस कॉन्फ्रेंस में शिरकत तक, शहबाज शरीफ को रत्ती बराबर भी लिफ्ट नहीं कराई गई, बिल्कुल लिफ्ट नहीं कराई गई। और शहबाज शरीफ ऐसी जैसे कोई गुआची गाँ होती है, तो इसको कुछ पता नहीं, कुछ समझ नहीं आ रही, करना क्या है, किधर जाना है, किधर आना है, किससे मिलना, क्या बात करनी है। वहाँ पर एक तस्वीर बनवाई गई। अब जितने वहाँ पर लोग मौजूद थे, सरबराहान मौजूद थे, वो तो सारे के सारे असली सरबराहान थे, अपनी कौम के मुंतखब नुमाइंदे थे, लेकिन उसमें सिर्फ एक ऐसा शख्स था जो जिसके पास अवामी मैंडेट नहीं, जो कि अवाम के वोटों से मुंतखब नहीं, फॉर्म 47 के ऊपर मुंतखब और जाली वोटों के ऊपर मुंतखब शख्स, वो था शहबाज शरीफ, पाकिस्तान का वज़ीर आज़म। अब पाकिस्तान एक न्यूक्लियर ताकत है, पाकिस्तान एक न्यूक्लियर रियासत है, उसका वज़ीर आज़म अगर उसके साथ ये होगा, आप एक तस्वीर देखें, तस्वीर इस वक्त पूरे सोशल मीडिया के ऊपर वायरल है, वो जो तस्वीर वहाँ पर बनवाई गई तमाम सरबराहान के साथ जो कि इस्लामी सरबराही कॉन्फ्रेंस में शरीक थे, उसमें शहबाज शरीफ दूर दूर तक नज़र ही नहीं आ रहा। शहबाज शरीफ का कोई अता पता ही नहीं है, शहबाज शरीफ का कोई पता ही नहीं लग रहा कि शहबाज शरीफ को कहाँ खड़ा किया गया है। इससे आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि पाकिस्तान के वज़ीर आज़म की हैसियत क्या, औकात क्या है। एक पाकिस्तान एक न्यूक्लियर ताकत है। देखिए, ये पाकिस्तान का एक बहुत बड़ा एज है, ये पाकिस्तान को एक बहुत बड़ा एज हासिल है कि आलमी सतह पर और इस्लामी दुनिया में अगर वाहिद कोई न्यूक्लियर ताकत है, वाहिद कोई जौहरी ताकत है, पावर है, तो वो सिर्फ़ और सिर्फ पाकिस्तान है। बाकी पूरी इस्लामी दुनिया के अंदर कोई भी इस्लामी मुल्क नहीं है जिसके पास न्यूक्लियर पावर या न्यूक्लियर ताकत हो। ये सिर्फ वाहिद पाकिस्तान, वाहिद इस्लामी मुल्क है जिसके पास ये न्यूक्लियर ताकत है। और दुनिया में 7वां-8वां मुल्क है जो कि न्यूक्लियर ताकत है। लेकिन इसके बावजूद शहबाज शरीफ की हालत ये है कि शहबाज शरीफ जब बाहर जाता है तो ख़ुद कहता है कि लोग समझते हैं कि मैं शायद उनसे भीख मांगने आ गया हूँ। तो मैं उन्हें कहता हूँ कि नहीं, मैं भीख मांगने नहीं आया, बल्कि मैं कोई प्लान लेकर आया हूँ, मैं कोई फिजिबिलिटी लेकर आया हूँ, मैं कोई इन्वेस्टमेंट का प्लान लेकर आया हूँ, जबकि ऐसा कुछ होता ही नहीं। अगर प्लान होता, फिजिबिलिटी होती या कोई ऐसी बात होती तो पाकिस्तान में फिर इन्वेस्टमेंट आ जाती, पाकिस्तान के अंदर लहरें बहरें हो जाती, पाकिस्तान के अंदर जो है वो सरमायाकारी आ जाती। 100 अरब डॉलर्स की, 200 अरब डॉलर्स की, 500 अरब डॉलर्स की या 1000 अरब डॉलर्स की, जितनी इन्वेस्टमेंट की इन लोगों ने ख्वाब दिखाया था पाकिस्तान को कि पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट आ रही है, और रत्ती बराबर भी इन्वेस्टमेंट नहीं आई। 100 अरब डॉलर, 1000 अरब डॉलर्स तो दूर की बात है, 1 डॉलर भी इन्वेस्टमेंट नहीं आई। अरब तो दूर की बात है, अरब बीच में से आप निकाल दें, 1 डॉलर भी इन्वेस्टमेंट नहीं आई बाहर से। और कैसे आए पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट? इस तरह के माहौल के अंदर इन्वेस्टमेंट आएगी
جہاں پر دہشت گردی کے واقعات ہو رہے ہیں، امن و امان کی صورتحال خراب ہے، سیاسی عدم استحکام ہے، اور بچی کچی کثرت جو ہے پاکستان کے اندر جو اس وقت موقع کی صورتحال ہے اس نے نکال دی ہے۔ اس طرح کے ماحول کے اندر تو کوئی انویسٹمنٹ کرنے نہیں آئے گا۔ اب آپ بھول جائیں، اگلے 5 سال 10 سال اگر آپ نے اپنے آپ کو ٹھیک نہ کیا، اپنے آپ کو صحیح نہ کیا، اپنی پالیسیوں کو چینج نہ کیا، آپ نے سیر سپاٹے بند نہ کیے، آپ اندازہ کریں اس بات سے پورا شریف خاندان اور زرداری خاندان ملک اس وقت اسموگ کی بدترین صورتحال کے اندر پھنسا ہوا ہے، اور یہ سارے ملک سے بھاگے ہوئے ہیں، سب کے سب بھاگے ہوئے ہیں، کیونکہ یہاں پر اس قسم کی فضا میں تو ان کے گلے خراب ہو جائیں گے۔ اس قسم کی فضا کے اندر وہ سانس نہیں لے سکتے۔ پاکستانی قوم بیچاری یہاں پر مرتی ہے تو مرے، بھاڑ میں جائے، ان کو کوئی پرواہ نہیں، ان کو صرف اپنی صحت کی پرواہ ہے، اور سب بھاگے ہوئے ہیں۔ کوئی سوئٹزرلینڈ نکلا ہوا ہے، کوئی دبئی بھاگا ہوا ہے، کوئی سعودی عرب نکلا ہوا ہے، کوئی امریکہ بھاگا ہوا ہے، کوئی کہیں گیا ہوا ہے، کوئی کہیں گیا ہوا ہے۔ یہ ان کی حالت ہے۔ تو اب شہباز شریف جو وہاں پر پہنچا ہے، تو شہباز شریف کو جس طریقے سے وہاں پر تصویر کے اندر کھڑا کیا گیا، دور دور تک نام و نشان ہی نہیں، پتہ ہی نہیں لگ رہا کہ شہباز شریف کہاں پایا جاتا ہے۔ یہ حالت ہو گئی ہے، یہ اس وقت صورتحال ہے۔ اور محمد بن سلمان کی جانب سے بڑا تگڑا قسم کا اعلان کیا گیا وہاں پر۔ محمد بن سلمان نے 2 ٹک انداز میں فلسطین کی آزادی کی بات کی، فلسطین کے انڈیپینڈنس کی بات کی، اور وہاں پر ظلم اور بربریت، فسطائیت جو اسرائیل قیامت دھارا ہے، قیامت وہاں پر برپا کر رہا ہے، اس کی شدید الفاظ میں مذمت کی گئی اور اس کو روکنے کے حوالے سے کہا گیا۔ اور اگر یہاں پر عمران خان ہوتا، 2 منٹ کے لیے آپ تصور کریں، اگر یہاں پر عمران خان ہوتا تو عمران خان بغیر کسی پرچی کے، بغیر کسی رٹی رٹائی تقریر کے، بغیر لکھی لکھائی تقریر کے، عمران خان 2 ٹک انداز میں وہاں پر تقریر کرتا اور جواب دیتا، عالمی طاقتوں کو بھی اور اسلامی ممالک کو بھی، ان کے ضمیر کو جھنجھوڑتا اور عالمی طاقتوں کو ان کا اصل چہرہ دکھاتا کہ آپ لوگ جو سپورٹ کرتے ہیں اسرائیل کو، اس کی وجہ سے اسرائیل فلسطین کے اندر بربریت کر رہا ہے، ورنہ اس کی جرأت نہیں، اور اسلامی ممالک کے بھی ضمیر کو جھنجھوڑتا کہ آپ کو اکٹھے ہونے کی ضرورت ہے اور اسرائیل کو جواب دینے کی ضرورت ہے۔ اس طرح سے ہاتھ پر ہاتھ رکھ کے مکھیاں مارنے سے کوئی فائدہ نہیں ہونے والا۔ تو وہاں پر شہباز شریف نے تو کوئی ایسی دبنگ قسم کی تقریر کی نہیں، شہباز شریف نے وہی پرچی پکڑی ہے اس نے، اور پرچی کے اوپر جو لکھا ہو تو اس نے پڑھنا شروع کر دیا، جیسے کوئی چھوٹی سی کلاس میں بچہ سبق پڑھتا ہے، ویسے ہی شہباز شریف نے سبق پڑھ کے تو وہاں سے کسی دوسرے ملک چلا گیا۔ یہ حال ہے ان کا ٹوٹل، جس کی وجہ سے پاکستان کو رسوائی کا سامنا کرنا پڑتا ہے، پاکستانی قوم کو رسوائی کا سامنا کرنا پڑتا ہے، اور انہی حرکتوں کی وجہ سے پاکستان عالمی سطح پر آج تنہائی کا شکار ہے، اور ان کی فارن پالیسی بھی مکمل ناکام ہے۔